प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे इस आइटम के बारे में। आप सब इसे बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। पाकिस्तानी सियासत का सबसे बड़ा नमूना, ड्रामेबाज, नाम है इसका बिलावल जरदारी। ख़ुद को ये कहता है बिलावल भुट्टो और आवाम इसे कहती है बिल्लो मोरी। अब प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि आपको मालूम है कि 2008 से जो है ये लोग सिंध पे राज कर रहे हैं। सिंध की इन्होंने सही जो है वो ऐसी तैसी फेरी हुई है, माँ बहन की हुई है। और पिछले 5 साल तो आप कह लें कि इन लोगों ने एंड करके रख दिया। और 16 महीने ये साहब जो है वो वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं। कभी आपने जो है वो इसको रोते धोते हुए जो है वो नहीं देखा होगा। हमेशा मजाक करते हुए, उल्टे सीधे अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए, ड्रामेबाजियाँ करते हुए जो है वो आपने इसको देखा होगा। अब क्योंकि आगे इलेक्शन कॉल हुए हुए हैं, इलेक्शन कैंपेन चल रही है, तो अब वोटों के लिए इस आइटम ने जो है वो रोना शुरू कर दिया है। बाकायदा आंसुओं के साथ रुमाल से जो है वो आंसू जो है वो साफ़ किए जा रहे हैं। पहले मैं चाहूँगा ये आप छोटा सा क्लिप देखें, ये सब क्या हरकतें कर रहे हैं, जियालों को कैसे ये अपने बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है। ये देखें, इसकी बातें सुने, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। मैं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कहता कि बीबी, मैंने आपकी लड़कानों में सफाई का निज़ाम शुरू किया, तो बीबी कहती कि 9 देरों में, मेरे रत्तो देरों में ये काम कब शुरू होगा। अगर मैं कहता कि बीबी, मैंने तो मुफ्त दिल का इलाज शुरू करवाया लड़काना, मैंने तो SIUT का मुफ्त डायलिसिस का निजाम शुरू करवाया लड़का, तो बीबी कहती कि मेरा खंबर शिदात कोट को आप भूल चुके हो। अगर मैं कहता कि बीबी, मैंने तो ये बस सर्विस शुरू करने की कोशिश की, तो वो कहती कि क्या ये बलोचिस्तान के बॉर्डर से शुरू होते हुए सखर तक पहुंच। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने बिल्लो मोरी को देखा, बड़े जी इसके जो है वो आंसू निकल रहे हैं माँ का जिक्र करते हुए। बंदा इससे ये पूछे, बेशरम आदमी, 2008 से 2013 तक तेरा बाप जो है वो पाकिस्तान का सदर था। माँ के कातिल तुम लोगों ने पकड़े हैं, जो गरीब अवाम को जो है वो तुम लोगों ने कोई रिलीफ देना या उनको कुछ दोगे। माँ के कातिल एक तो तुम लोग पकड़ नहीं सके। दूसरा, जो पिछली ये हुकूमत गुजरी है तुम लोगों की 5 साल, कभी तेरे जो है वो आंसू निकले हैं। 16 महीने तक तू वज़ीर ख़ारजा रहा है, कभी तेरे आंसू निकले हैं। और जब ये PDM हुकूमत बनी और जाके तुम लोगों ने शरीफों के साथ हाथ मिलाया, शरीफों ने तेरी माँ के साथ जो है वो क्या किया था सबको पता है। जो करैक्टर असैसिनेशन बेनज़ीर की गई शरीफों की जानिब से, उस वक्त तेरे आंसू कहाँ पे थे? उस वक्त तुझे माँ याद नहीं आ रही थी कि इन्होंने मेरी माँ की जो है वो तज़लील की, उसको बेइज्जत किया है, उसका जो है वो किरदार इन लोगों ने उछाला। और मैं 2 टके की वजारत के लिए जो है वो इनके साथ हाथ मिला लूँ। तूने अपनी माँ की जो है वो आप कह लें इज़्ज़त का भी ख्याल नहीं किया। सिर्फ तुम लोगों को हुकूमत में आना था, केस माफ़ कराने थे, वजारतें लेनी थी, लूटना छूटना था अवाम को। उस वक्त माँ की याद नहीं आई, उस वक्त तेरे ये आंसू कहाँ गए थे? वज़ीर ख़ारजा बनने के बाद ये साहब पाकिस्तान में ही नज़र नहीं आते थे। को तकरीबन 75 करोड़ में ये पाकिस्तानी अवाम को पड़े, जो गरीब अवाम के टैक्स के पैसे से जो है वो सारा खर्चा हुआ, ये जो बाहर जाके घूमता था, उस वक्त तो इसके कहीं आंसू नज़र नहीं आए। अब जब वोट लेने की बात आई है तो जनाब खड़े हो गए हैं, जी मैं नडेरों में ये करता तो बीबी मुझे ये कहती, मैं नवाब शाह में ये करता तो बीबी मुझे ये कहती। वो पहले ये ड्रामे तुम लोगों के कहाँ पे थे, जो अभी आवाम को फुद्दू बनाने के लिए वहाँ पे आके जो है वो रोना धोना शुरू कर दिया। वो 21 अक्टूबर को नूरा आया था तो वहाँ नानी ने मीनार पाकिस्तान में रोना शुरू कर दिया था कि जी नूरा साहब वापस आ गए हैं। और आवाम ये देख के बोलेगी ओए होए होए ओए होए होए हैं, हूँ तो वोट साढ़े पक्के। और अब यहाँ पे ये साहब जाके जो है वो रोना धोना कर रहे हैं। और बड़ा इसको जो है सैड म्यूज़िक पीछे चला के तो एडिट करके सोशल मीडिया पे डाला गया आवाम की हमदर्दियाँ लेने के लिए कि बिल्लो मोरी को अपनी माँ से बड़ी मोहब्बत थी, माँ उसकी चली गई। माँ का जिक्र करते हुए बेचारा अब दीदा हो गया, रो पड़ा। और जब हुकूमत ले रहा था उन्हीं से जो इसकी माँ को जलील करने वाले थे, उसके नाम रखने वाले थे, उसकी गंदी तस्वीरें फेंकने वाले थे, उस वक्त ये किधर था? उस वक्त इसकी गैरत क्यों नहीं जागी? पैसों के लिए, वजारत के लिए, हुकूमत के लिए हैं। अल्लाह अल्लाह तो खैर सल्लम, जब वोट लेने हैं तो यहाँ पे रोना शुरू कर दिए। किस तरह के मुनाफिक लोग हैं ये।
اور جب حکومت میں ہوتے ہیں وہاں تو ان کے آنسو ویسے ہی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے ہوتے، جب ووٹ مانگنے ہوتے ہیں وہاں رونا دھونا شروع کر دیتا ہے. تو یہ عوام کو اب ایموشنل بلیک میل کر رہا ہے. اللہ خود لعنت ہے. بہرحال ایک یہ چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اس کے بعد بات کرنی ہے یہ نورے کے بارے میں، جس کا نام ہے نواز شریف پٹواریوں کا باؤ جی، جو دوائی لینے گیا تھا پھر 4 سال مڑ کے نہیں آیا، اور اب ایک ڈیل کے بعد جو ہے یہ صاحب واپس آ گئے ہیں، اور عوام جو ہے وہ اب ان کے ساتھ کتے والی کر رہی ہے، ان کو ذلیل کر رہی ہے. اور آپ کہہ لیں گے پہلے یہ آگے آگے تھا، عوام اس کے پیچھے تھی. اب جناب عوام آ گیا، یہ عوام کے پیچھے ہے کہ بھائی میری گال سن لو، اور عوام ان کی جو ہے وہ بات سننے کو تیار نہیں ہے. اب ہوا کیا، یہ صاحب ایک جگہ جلسے کرنے گئے. جب جلسہ کرنے گئے تو ظاہر آپ کو پتہ کہ یہ مشہور ہیں یہی بریانی شریانی اور کھانا شانہ دینے کے لیے، اسی پہ یہ عوام کو گھیرو کرتے ہیں. ان کی بکواس سننے تو کوئی آتا نہیں ہے. تو وہ ہوتا ہی ہے بیسیکلی، ایک پنڈال یہ لوگ بنا لیتے ہیں، اس کو چاروں طرف سے بند کر دیتے ہیں، بیچ میں عوام کو گھسیڑ لیتے ہیں، اور کھانے کا لالا ہی دیا ہوا ہوتا، پھر اوپر سے فوٹیج بنوا دیتے ہیں. جی یہ دیکھ لو عوام کا جم غفیر آ گیا نورے کی بکواس سننے کے لیے، حالانکہ وہ کھانے کے چکر میں آئے ہوئے ہوتے ہیں. اب یہ جس جگہ جلسہ کرنے گیا وہاں پہ ہوا یہ کہ عوام وہاں پہ آ گئی، کسی نے بیچ میں نعرہ لگا دیا جی روٹی کھول گئی جی. وہ سارے لوگ جو ہے نا روٹی کی طرف چلے گئے، نورا ابھی تک آیا نہیں تھا. تو ان لوگوں نے روٹی شوٹی کھائی اور اس کے بعد وہ چلتے بنے. جب وہ چلتے بنے اس وقت کہیں جا کے نورا آیا. تو وہاں پہ پھر اعلان ہو رہا تھا جی پنڈال میں واپس آ جائیں، پنڈال میں واپس آ جائیں، میاں صاحب آ چکے ہیں. پہلے اب یہ کلپ دیکھیں یہ ہوا کیا، یہ صاحب کیا فرما رہے تھے ان کے ایک پٹواری سٹیج پہ کھڑے ہو کے. یہ ویڈیو کلپ پر دیکھیں، پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. برائے مہربانی جتنے دوست پنڈال تو باہر گئے ہیں جلدی واپس آؤ، آگے میاں صاحب کا ویلکم کرو. وہ تھوڑے سامنے آ رہے ہیں، تھوڑی محبت کا اظہار اور دیکھ رہے ہیں. میرے بھائیوں واپس آؤ، میاں صاحب چند لمحوں میں آپ کے سامنے سٹیج کے اوپر تشریف لے کے آ رہے ہیں. میں افضل آباد کے سارے دوستوں کو عرض کر رہا کہ پنڈال دے وچ واپس آؤ، مہربانی کرو، اپنے نظم و ضبط کا خیال رکھتے آیا. سیکورٹی پرابلم ہے، انتہائی ضروری ہے کہ فوری طور پہ پنڈال دے وچ واپس آؤ. تسی مہذب لوگ ہو، مہربانی کرو اپنے پروگرام نو درست رکھو. برائے مہربانی جتنے دوست پنڈال تو باہر گئے ہیں جلدی واپس آؤ. تو یہ پیارے پاکستانیوں کلپ آپ نے دیکھا، یہ نورا اپنی بیٹی نانی مریم کے ساتھ جو ہے وہ آیا، اور پنڈال جو ہے وہ خالی تھا، لوگ وہاں سے جا چکے تھے کیونکہ روٹی شوٹی وہ کھا چکے تھے، کیونکہ وہ روٹی ہی کھانے آئے تھے، ان کی بکواس سننے تو آئے نہیں تھے. تو وہ پھر اعلان ہوتا رہا جی واپس آ جاؤ، واپس آ جاؤ، واپس آ جاؤ. کہنے واپس آنا سی. بعد میں پھر سنا ہے کہ ایک دوسرے کی کلاس لیتے رہیں گے، تسی روٹی پہلے کیوں کھولی ہے. کچھ لوگ مذاق میں کہہ رہے تھے اس پہ بھی جو ہے نا وہ بھی جے آئی ٹی بن گئی ہے کہ وہ نعرہ کس نے لگایا تھا روٹی کھول گئی جی. وہ نعرہ نہ لگتا تو لوگ عوام ادھر روٹی کی طرف نہ جاتی اور کھا کے نہ بھاگتی. تو ان کا یہ ہوتا ہے طریقہ واردات، پہلے تقریر سنواتے ہیں اور اس کے بعد روٹی کی طرف لے کے جاتے ہیں. یہاں کام تھوڑا پہلے ہی ہو گیا، روٹی پہلے کھول دی تو وہ کھا کے نکل گئے. اب وہ نورا دیکھ رہا ہے کہ بھائی مجھے سننے کون آیا ہے. اتنا خرچہ بھی کیا، روٹی شوٹی بھی دی، اس کے بعد بھی جو ہے وہ فوٹیج نہیں بنی. تو اس طرح سے یہ لوگ جو ہے وہاں پہ ذلیل ہو رہے ہیں. تو یہ 2 چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. کیا کہیں گے، آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ ضرور بتائیں. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا، اور بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر لیں، پریس کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا ہوا تو. شکریہ.